बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपको एक बार फिर बताऊंगा, आपको नहीं बल्कि ज़्यादातर अपने हुक्मरानों को बताऊंगा कि अमेरिका किस तरह ख़रीदता है, इस्तेमाल करता है और फेंक देता है। शायद इनके काम आ जाए। इसके अलावा इमरान खान की आज ज़मानतें मनसूख हुई हैं, वो क्या मामला है। और फिर आज एक कंजर ने, एक महाकंजरीका ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मीडिया पर, वो भी आपके सामने रखनी है। सबसे पहले आते हैं ज़मानतों पे। आपको पता है कि इद्दत केस वो करीब लग चुका है, तकरीबन 12-13 जुलाई को उसका फ़ैसला आना है। उसका फ़ैसला हक में आता है या खिलाफ आता है तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा। तो उसमें ज़्यादा इम्कानात हैं कि इमरान खान की सज़ा मुअत्तल होनी थी। और फिर मैंने आपको कई दफ़ा बताया है कि इस्लामी तारीख़ में इस जैसा घटिया केस वो यजीद ने नहीं बनाया था, लेकिन इन्होंने जो 2024 के यजीद हैं इन्होंने बना दिया। बहरहाल अब उसका सद्देबाब इस तरह किया गया है कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 9 मई के ड्रामे में 3 मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत मनसूख कर दी है। यानी अगर इद्दत केस से रिलीफ मिलता है तो ज़मानतें पहले मनसूख करवा दी गई हैं या कर दी गई हैं ताकि इमरान खान जो है वो मुसलसल जेल में रहें। और आपको पता है कि सिस्टम की जो है वो बका इसी में है कि इमरान खान जेल में रहें। अगर उस पर कोई केस है नहीं है, इससे जो है वो कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि राना सनाउल्लाह वादे तौर पर कह चुके हैं कि अगर इस हुकूमत ने या इस निज़ाम ने चलना है तो इमरान खान को जेल में रहना होगा। यानी इस बात की उन्होंने परवाह नहीं की कि अदालतें क्या फ़ैसला करती हैं या अदालतें क्या फ़ैसला करेंगी। इस बात से उन्हें कंसर्न नहीं है। उन्हें कंसर्न सिर्फ इस बात से है कि जी इमरान खान जो है वो जेल में रहें, बस इस बात से। और जिस तरह भी जेल में रहें, फिर वो आपको पता है इनके पास कई तरीके होते हैं। जिस तरह आज उन्होंने ज़मानतें कैंसिल करा दी हैं। उसके बाद ये जो रिपोर्टर्स हैं ना, यकीन करें सुप्रीम कोर्ट के, यानी सदीक जान हैं, असद तूर हैं, हसनात मलिक हैं, बहुत सारे हैं। ये मेरी ज़ाती राय है कि उनके लिए ना कोई स्पेशल इनाम का ऐलान किया जाए। जो कादी फ़ायद ईसा की प्रोसीडिंग देखते हैं और सुनते हैं, यानी मुझे कभी कभी लगता है कि ये बाहर निकल कर कहीं जो है ना गाड़ी ना मार दें, कहीं अपना सर न टकरा दें, कहीं खुदकुशी की कोशिश न करें। जिस तरह जो है जो वो कादी फ़ायद ईसा प्रोसीडिंग करते हैं, चूँकि वो खुद नफ्सियाती तौर पे बीमार हैं, वो इस किस्म की हरकतें करते हैं। बहरहाल मेरी दरख्वास्त ये है कि इन रिपोर्टर्स को खुसूसी इनाम दिया जाए जो कादी फ़ायद ईसा को कवर करते हैं, जो कादी फ़ायद ईसा को सुनते हैं और जो कादी फ़ायद ईसा के भाषण सुनते हैं। हालांकि सबको सब बात का पता है कि कादी फ़ायद ईसा किसके लिए तड़प रहे हैं। बहरहाल अगली खबर, आज तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, खैर इसको आप कहने ही नहीं चाहिए, ये गटर मीडिया है, ये टके टोकरी मीडिया है, वहाँ पे एक कंजर की महाकंजरी का यानी उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस लाइव दिखाई गई है। ये लोग इतना गिर जाएंगे, ये लोग इतनी पस्ती में चले जाएंगे। और जिन सेठों के टेलीविजनों ने, चैनल्स ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई है ना बुशरा बीबी और इमरान खान के खिलाफ, अगर उनके बहुओं के, उनकी बेटियों के और उनकी बीवियों के पोल कोई खोल देना कि किसकी बेटी किस काफिर के साथ फंसी हुई है और किसकी बेटी किसके साथ भाग के गई है और किसकी बेटी किसकी बीवी जो है ना वो कहाँ कहाँ पे टांग का उसने बढ़ा रखा है, इन सेठों की बीवियां, इन सेठों की जो है ना वो बीवियां और इनकी बहुएं, क्योंकि उनको चलाते हुए ज़रा शर्म नहीं आई। और ख़ासकर पीटीवी किसी की बाप की जागीर नहीं है। हर बंदा उसमें 35 रुपए टैक्स देता है, यानी रियासत ये काम करवा रही है। ये है दुनिया की 8वीं एटमी ताकत। कल मैंने आपको बताया था इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, न इसमें इस्लाम है, न इसमें जमहूरियत है और न इसमें पाकीज़गी है। तीनों चीज़ें इसमें नहीं है। नाम क्यों रखा गया है? लेकिन जिन्होंने रखा था उन्होंने तो कोई सोच के रखा था, लेकिन बाद वाले कंजरों ने, खावर महाकंजरीकों ने
یا خاور کنجروں نے اس کو جو ہے نہ پاکستان نہ اس کو جو ہے نا وہ اسلامی رہنے دیا، نہ اس کو جمہوری رہنے دیا، اور نہ اس کو پاکیزہ رہنے دیا۔ بہرحال اس کنجر کی پریس ٹاک وہ دکھائی گئی۔ میرا سوال یہی ہے، وہ جو اینکرز بیٹھے ہیں بڑے بڑے جو 80 لاکھ تنخواہ لے رہے ہیں، کہ ان میں کسی میں اخلاقی جرت ہو کہ وہ استعفیٰ دے دیں؟ کوئی ڈائریکٹر نیوز بیٹھا ہے، کیونکہ یہ تو بھاڑ کھا رہے ہیں نا، یہ تنخواہیں نہیں ہیں۔ یعنی جو پینڈو لوگ ہیں نا، یا پنجابی اچھی طرح سمجھتے ہیں، وہ بھاڑ سمجھ جائیں گے کہ بھاڑ کیا ہوتی ہے۔ یہ تو بھاڑ کھا رہے ہیں نا، یہ تو رشوت لے رہے ہیں، یہ کوئی تنخواہیں تھوڑی ہیں۔ غریدہ فاروقی تنخواہ لے رہی ہے، جاوید چودھری تنخواہ لے رہا ہے، کامران شاہ تنخواہ لے رہا ہے، یعنی یہ تو بھاڑ لے رہے ہیں اور بھاڑ کھا رہے ہیں۔ ورنہ ان کو تو چینلوں کو آج کل دیکھتے ہی کوئی نہیں ہے۔ آپ اپنے کومنٹس میں لکھ دینا ہے آپ نے کہ کتنے لوگ ہیں جو ان چینلز کو دیکھتے ہیں۔ اس سے 1000 گنا زیادہ دیکھا جا رہا ہے ڈیجیٹل میڈیا، اور زیادہ لوگ وہاں پہ، آپ ایک ایک بندے کے سبسکرائبر دیکھیں، آپ ویورز دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں۔ چلے میں مسکین آدمی ہوں نا، میرے تھوڑے ہیں ویوز اور سبسکرائبر، لیکن آپ ہمارے سینئرز کے دیکھیں، کیونکہ سارا لوگ ادھر شفٹ ہو گیا ہے۔ اور وہاں پہ ایک سینئر صحافی نے آج انکشاف کیا ہے کہ میں نے انتظامیہ سے پوچھا کہ اس کنجر کی لائیو جو پریس کانفرنس آ رہی ہے تو یہ جو ہے وہ مالکان کا جو ہے نا وہ حکم ہے یا حکومت کا حکم ہے؟ تو اس سینئر صحافی نے کہا کہ مجھے جواب یہ ملا کہ مالکان کا دل ہے، حکمرانوں کا بھی دل ہے، یعنی مرضی شامل ہے، لیکن حکم ان کا نہیں ہے۔ حکم جو ہے نا وہ اور طرف سے آیا ہے، اور کہاں سے آیا ہے وہ آپ سمجھ لیں۔ بہرحال یہ اخلاقی فیبرک، اس سے پہلے والے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا نیشن بلڈنگ، اگر آپ نے نہیں سنا تو وہ آپ نے سن لینا ہے کہ نیشن بلڈنگ کیا ہوتی ہے۔ یہ نیشن بلڈنگ ہو رہی ہے، عورتوں کے جو ہے نا وہ سائیکل وہ ڈسکس ہو رہے ہیں، عورتوں کی جو ہے نا ڈیٹس ڈسکس ہو رہے ہیں، ایک داڑھی والا شخص وہ کر رہا ہے پیسے پکڑ کے یا جو ہے وہ ڈر کی وجہ سے، اور بڑے بڑے ترم خان وہ یہ کروا رہے ہیں۔ اور جس طرح میں نے بتایا کہ ان سیٹھوں کی یہ جو کروا رہے ہیں ان کے گھر کے بھی حالات اگر آپ دیکھ لیں، کیونکہ حامد میر نے ایک دفعہ کہا تھا کہ کس کی بیوی نے کس کو پیر میں گولی ماری، حامد میر نے کہا تھا یہ اگر ہم نے بتا دیا تو پھر بہت سارا زلزلہ آ جائے گا۔ ان کے اپنے گھر کے حالات کیا ہیں اور ان کے جو ہے نا وہ گھر میں کون سا سسٹم چل رہا ہے، تو یہ اگر یہ سیٹ یہ بھی بتا دیں خاور کنجر کو، جو مانی کا ہے اس کنجر کو کہہ دیں ہمارے گھر کے حالات بھی بتا دیں تو بڑا لطف ہے۔ اس کے علاوہ وہ جو جانو مانو ان سے میں نے اس سے پہلے والے ویلاگ میں بھی درخواست کی ہے کہ وہ ذرا محتاط ہو جائیں، کیونکہ آڈیوز جو ہے نا اب وہ حکومت نے کہہ دیا ہے وہ ISI وہ ریکارڈ کرے گی۔ ہماری چھوٹی سی درخواست یہ ہے کہ اگر اس کے ساتھ ہلکے ٹوٹے، کوئی 50 سیکنڈ کا، کوئی 1 منٹ کا، اگر ہلکا ایک ٹوٹا وہ، کیونکہ پورن جو سائٹس ہیں اس کو سرچ کرنے میں وہ ہمارا بڑا جو ہے نا وہ یہ اطمینان بخش پہلو ہے کہ ہمارا پہلا نمبر ہے کہ ہم پورن جو ویب سائٹس ہیں ان کو سرچ کرتے ہیں، اور 65% اس میں مرد شامل ہیں، اور بقایا جو ہے وہ میں آپ کو ایک ریسرچ بتا رہا ہوں، باقی جو ہے وہ خواتین شامل ہیں، اور انڈیا میں یہ تعداد ہم سے بھی زیادہ ہے۔ تو میں ان کو کہوں گا جو آڈیو یہ جانو مانو کی ریکارڈ کریں گے تو اگر ہلکے نکے ٹوٹے، یعنی 30 سیکنڈ نہ 35 سیکنڈ نہ وہ اگر، تو کافی یہ پیسہ کمایا جا سکتا ہے، یقین کریں، یعنی خزانہ بھرا جا سکتا ہے۔ یعنی اس طرح ٹوٹے اگر دیں نا مارکیٹ، یعنی ان کو USB پہ اور پیسے رکھ دیں تو یہ کافی جو ہے، کیونکہ موبائل کمپنی والوں نے بھی بڑی مہربانی کی ہوئی ہے، رات کو 12 سے پتہ نہیں صبح 3 تک فری ہوتا ہے یا کیا، مجھے تو نہیں پتا۔ تو بہرحال یہ کافی جو ہے نا وہ پیسے کمائے جا سکتے ہیں، قرض دے کوئی نہیں رہا تو یہاں سے وہ پیسے جنریٹ کیے جا سکتے ہیں اگر ٹوٹے ٹاٹے، اور اگر اشرافیہ کے ریکارڈ کر لیں، ہائے غریبوں کے تو چلیں ٹھیک ہے نا جی، غریب تو وہ تو جو غریب ہیں یا ہمارے جیسے، اشرافیہ کا ریکارڈ کر لینا، یقین کریں وہ چابیاں بدلنے والا قصہ
اور یہ سب بڑا یعنی یقین کریں بڑا گرما گرم یعنی حلوہ پوڑی اور گرما گرم جڑا ہے نا جی یہ فونز، اور جو ہے نا وہ ایک باپ نے جو ہے وہ بڑا ڈانٹا اپنے بیٹے کو کہ تمہاری جیکٹ سے کترینہ کیف کی فوٹو نکلی ہے، نسوار نکلی ہے، فلاں چیز نکلی ہے، فلاں چیز نکلی ہے، بہت ساری چیزیں، تو تم بڑے بغیرت ہو اور یہ وہ۔ تو بیٹے نے کہا کہ یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں بہو جی، لیکن میں رات کو بھول کے آپ کی جیکٹ پہن گیا تھا جس میں سے یہ چیزیں نکلی ہیں۔ تو اگر یہ اشرافیہ کی اگر کرے نا، اشرافیہ کی، آپ میں کہتا ہوں کہ آپ چھڑ دے ہو، یقین کریں اپنے لوگوں کی کریں۔ اصل مدد اٹھے، اصل مدد تو رات کو 12 بجے کے بعد اسلام آباد میں وہ ریکارڈ کریں اور پھر انہیں غریبانہ بھلائی تھی یہ دی ان کو دیں۔ بہرحال جانو مانو سے درخواست ہے کہ وہ تھوڑا محتاط رہیں۔ ضمانت عمران خان کی کینسل ہو گئی ہیں۔ کنجر کی آپ کو پریس کانفرنس بتا دی کہ یہ آج کل کتنے یعنی نظام دیکھیں، کنجروں کا پروٹوکول دیکھیں، پاکستان میں کنجروں کی اہمیت دیکھیں، سارے چینل ایک ہی وقت میں براہ راست دکھا رہے ہیں، سارے چینل کنجر کو، یعنی کہ یہ اور بتا رہے ہیں کہ بڑوں کنجر، اور یہ دیکھو سارے چینلوں پہ یہ نظام بتا رہا ہے جی۔ ایک بار پھر واشنگٹن کے نوکروں کو، انکل سام کے نوکروں کو، ہمارا کام ہے، مجھے حکم اذاں لا الہ الا اللہ۔ بہرحال یہ وہ 1925 میں پیدا ہوا، 6 سال کی عمر میں ولی عہد بنا اور 22 سال کی عمر میں ایران کا بادشاہ بن گیا۔ وہ محمد رضا شاہ پہلوی تھا، لیکن پوری دنیا اسے شاہ ایران کے نام سے جانتی تھی۔ وہ ایشیا میں امریکہ کا سب سے بڑا دوست تھا۔ یورپی پریس اسے امریکن گورنر کہتا تھا۔ وہ امریکی وفاداری میں بہت آگے چلا گیا۔ امریکہ نے اسے روشن خیالی اور اعتدال پسندی کا حکم دیا اور اس نے ایران میں داڑھی اور پردے پر پابندی لگا دی۔ اس کے دور میں کوئی باپردہ عورت گھر سے نکلتی تھی تو پولیس سر عام اس کا برقع پھاڑ دیتی تھی۔ شاہ ایران نے تمام زنانہ اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں میں سکرٹ کو یونیفارم بنا دیا۔ شراب نوشی، رقص اور زنا فیشن بن گیا۔ شاہ کے دور میں ایران دنیا کا واحد ملک تھا جس میں کالجوں میں شراب کی دکانیں تھیں، یونیورسٹیوں میں خواتین کی سودے بازی ہوتی تھی اور اس مکروہ کاروبار کو قانونی حیثیت حاصل تھی امریکہ کی وجہ سے۔ شاہ کے زمانے میں 2 جرنیلوں کے ہم جنس پرست بیٹوں نے آپس میں شادی کی۔ 2 جرنیل تھے، ان کے جرنیلوں کے 2 بیٹے تھے، وہ ہم جنس پرست تھے دونوں۔ میں نے کہا نا کہ اگر اشرافیہ کی یہ آڈیو ریکارڈ کریں، ویڈیو ریکارڈ کریں، بڑا بھلا ہوگا۔ جرنیلوں کے 2 بیٹے ہم جنس پرست تھے، ان کی شادی ہوئی۔ سرکاری سطح پر نہ صرف ان کی دعوت ولیمہ ہوئی بلکہ شاہ اور اس کی کابینہ اور تمام جرنیلوں نے خصوصی طور پر اس تقریب میں شرکت کی۔ روشن خیالی۔ شاہ نے امریکہ کی محبت میں ایران میں موجود 42,000 امریکیوں کو سفارتی حیثیت دے دی۔ امریکہ نے شاہ ایران کے دفتر میں گرین فون لگا رکھا تھا اور اسے امریکہ سے جو ہدایات ملتی تھی وہ ان پر فوری عمل درآمد کراتا تھا۔ لیکن پھر شاہ کی امریکہ نواز پالیسیوں پر بغاوت ہوئی۔ یہ بغاوت 3 سال تک چلتی رہی۔ شاہ نے 12 شہروں میں مارشل لا لگا دیا۔ عوام نے اسے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ شاہ نے حکومت شاپور بختیار کے حوالے کی اور ملک سے فرار ہو گیا۔ اس کا خیال تھا امریکہ اب اس کی وفاداریوں کا بدلہ دے گا، لیکن جو ہی شاہ ایران کا طیارہ ایران کی حدود سے نکلا، امریکہ نے آنکھیں پھیر لیں۔ شاہ پہلے مصر گیا، پھر مراکش، پھر بہاماس، پھر میکسیکو۔ وہ اس دوران امریکہ سے مسلسل مدد مانگتا رہا، لیکن وائٹ ہاؤس اس کا ٹیلی فون تک نہیں سنتا تھا۔ شاہ ایران 1.25 سال تک مارا پھرتا رہا، لیکن کسی نے اس کی مدد نہ کی۔ امریکہ نے اس کے اکاؤنٹس تک سیز کر دیے۔ آخر میں انور سادات کام آیا اور اس نے اسے پناہ دے دی۔
जुलाई 1980 में कायरा में उसका इंतकाल हुआ। इंतकाल के वक्त उसके पास उसकी तीसरी बीवी के सिवा कोई न था। लोग उसका जनाजा तक पढ़ने ना आए, चुनाचे उसे उसके बेडरूम में ही दफना दिया गया। ये एक करैक्टर। ये सिर्फ रज़ा शाह पहलवी की कहानी नहीं, अमेरिका का हर दोस्त हुक्मरान इसी अंजाम का शिकार हुआ। आप अनानास तोसीसो की मिसाल लीजिए। वो निकारागुआ में अमेरिकी एजेंट था। निकारागुआ में कम्युनिज्म की तहरीक शुरू हुई तो अमेरिका ने तासीसियों को डॉलर और असला देकर कम्युनिज्म के खिलाफ खड़ा कर दिया। तासीसियों अमेरिका की जंग को अपनी जंग समझकर लड़ता रहा। 1979 में निकारागुआ में उसके लिए हालात मुश्किल हो गए। वो मुल्क से फरार हुआ, लेकिन जो ही उसने निकारागुआ से बाहर कदम रखा, अमेरिका ने उसे पहचानने से इनकार कर दिया। उसने अमेरिका आने की कोशिश की, लेकिन अमेरिकी हुकूमत ने इजाज़त न दी। यूं तासीसियों जंगलों और गारों में छुपकर जिंदगी गुजारने लगा। वो 1980 में इसी परेशानी में जंगलों और गारों की खाक छानता हुआ मर गया और उसके चंद करीबी दोस्तों ने उसे पैराग्वे के शहर में दफन कर दिया। आज लोग उसके नाम तक से वाकिफ नहीं हैं। चिली के आमिर जनरल पिनोशे ने 1973 में CIA की मदद से मुंतखब हुकूमत पर शब खून मारा। पिनोशे ने इक़्तिदार में आते ही चिली की अवाम के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। पिनोशे 1990 तक चिली पर हुक्मरान रहा। इन 17 बरसों में पिनोशे ने अमेरिका के कहने पर हजारों शहरी कत्ल कराए, अमेरिका को नापसंदीदा तंजीमों पर पाबंदियां लगाईं, अमेरिका की नापसंदीदा तंजीमों पर पाबंदियां लगाईं और अमेरिका की ख्वाहिश पर अपने शहरियों के इंसानी हकूक गस्ब किए। अवाम 1990 में पिनोशे के खिलाफ उठ खड़े हुए। वो मार्च 1990 में लंदन फरार हो गया। उसका ख्याल था बरतानिया और अमेरिका उसकी वफादारियों की कदर करेंगे, लेकिन लंदन आते ही बरतानवी पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और उसे उसके घर में नजरबंद कर दिया। उसने इस नारवा सलूक पर अमेरिका से एहतजाज किया, लेकिन अमेरिकी हुकूमत ने उसे जवाब तक देने की ज़हमत न की। बरतानवी हुकूमत ने उसे 2000 में चिली के हवाले कर दिया। उसके खिलाफ मुकदमा चला। 3 दिसंबर 2006 को उसे हार्ट अटैक हुआ और वो बुरी मौत मर गया। इसकी मौत पर पूरे मुल्क में खुशियां मनाई गईं, जबकि अमेरिकी हुकूमत ने एक सतर का ताज़ियती पैगाम तक जारी न किया। अंगोला का बागी सरदार स्यूमनी भी अमेरिका नवाज लीडर था। वो बरसा भर अंगोला में अमेरिकी मफादात की जंग लड़ता रहा। नवंबर 1992 में अमेरिका ने उसे कम्युनिस्टों के साथ अमन मुआहदे का हुक्म दिया। उसने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए, जिसके नतीजे में स्यूमनी बेदस्तपा हो गया। मुआहदे पर दस्तखतों के 2 माह बाद कम्युनिस्टों ने हाम्बू में उसके हेडक्वार्टर पर हमला कर दिया। वो फरार हो गया। आज इस वाक़े को 15 साल गुजर चुके हैं और स्यूमनी वो जान बचाने के लिए छुपता फिरता रहा, लेकिन अमेरिकी हुकूमत उसका टेलीफोन तक नहीं सुनती। जनरल नोरिगा बड़ा मशहूर किरदार, पैनामा में अमेरिका का आलाकार था। उसे भी अमेरिकियों ने कम्युनिस्टों के खिलाफ इस्तेमाल किया। वो 1990 तक अमेरिकी मफादात की जंग लड़ता रहा, लेकिन अमेरिका की तसल्ली न हुई, लिहाजा अमेरिका ने पैनामा पर हमला कर दिया। सदर नोरिगा गिरफ्तार हुआ। अमेरिकी ईमा पर अदालत ने उसे 40 साल कैद व मुशक्कत की सजा सुना दी और नोरिगा गुज़िश्ता 14 बरस से जेल में अमेरिकी दोस्ती का खमियाजा भुगत रहा है। फर्डिनेंड मार्कोस 22 बरस तक फिलिपाइन में अमेरिकी मफादात की जंग लड़ता रहा। उसने फिलिपाइन से कम्युनिस्टों को चुन चुन कर ख़त्म कर दिया, लेकिन 1986 में अमेरिका ही ने उसकी हुकूमत ख़त्म करा दी। मार्कोस अमेरिका आ गया। अमेरिका ने उसे पनाह तो दे दी, लेकिन उसे वो इज्जत और तौकीर न दी जिसका वो हकदार था। मार्कोस ने बाकी जिंदगी एक छोटे से मकान में गुजारी और उसे एक आम महाजुर के बराबर वजीफा मिलता था। मार्कोस 1999 में इसी बेबसी के आलम में इस दुनिया से रुखसत हो गया।
1979 ही में अमेरिका ने रोडोशिया में बिशप एबो को नुकोमो के मुकाबले में खड़ा किया। बिशप अमरीकियों के लिए लड़ता रहा, लेकिन जब वो लड़ते लड़ते कमजोर हो गया तो अमेरिका ने उसकी इमदाद से हाथ खींच लिया। और सदर सद्दाम हुसैन की कहानी तो पूरी दुनिया जानती है। इनकलाब ईरान के बाद 1980 को ईरान पर हमला किया। ये जंग 20 अगस्त 1988 तक 8 साल जारी रही और इसमें 10 लाख अफराद हलाक हुए और 30 लाख जख्मी हुए। सद्दाम हुसैन 1990 तक अमेरिका का दोस्त रहा, लेकिन फिर अमेरिका ने तेल के लालच में इराक पर हमला कर दिया। इस जंग में 86,000 इराकी शहीद हुए। 2003 में अमेरिका ने एक बार फिर इराक पर हमला किया। सद्दाम हुसैन गिरफ्तार हुआ और अमेरिकी हिदायत पर उसे 30 दिसंबर 2006 को बगदाद में फांसी दे दी गई। शाहिरान से लेकर सद्दाम हुसैन तक अमरीकी तारीख दोस्त कुशी की हजारों मिसालों से भरी पड़ी है। अमरीकी अपनी खारजा पॉलिसी को डिस्पोजेबल डिप्लोमेसी कहते हैं। उनका फलसफा है खरीदो, इस्तेमाल करो और फेंक दो। अमरीकी कौम ब्लेड कुंद होने से पहले बीवी बदल लेते हैं। अभी उनका ब्लेड खुंडा नहीं होता, वो बीवी बदल लेते हैं। चुनांचे ये लोग अपने दोस्तों को कागज के गिलास, प्लेट, टिश्यू और गंदी जुराब से ज्यादा अहमियत नहीं देते। ये लोग हमेशा केस टू केस और प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट चलते हैं। चुनांचे इनके दोस्त जनरल पनोशे हों, जनरल रजा शाह पहलवी हों या जनरल सद्दाम हुसैन, ये लोग उस वक्त उन्हें दोस्त समझते हैं जब तक वो उनके लिए खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। और जिस दिन उन्हें महसूस होता है ये शख्स उनकी जिम्मेदारी बनता जा रहा है, ये उसके साथ जुल्फकार अली भुट्टो और जनरल ज़ियाउल हक जैसा सलूक करते हैं। और उसके बाद ये उनकी कब्रों तक पर साबिक की मोहर लगा देते हैं। ये है अमरीकी दोस्ती और उसका अंजाम। और अमरीका पिछले 214 बरस से दोस्ती के इसी फलसफे पर कारबंद है और इसने आज तक किसी शख्स के लिए अपनी पॉलिसी नहीं बदली। लेकिन हमारे मेहरबान ये समझ रहे हैं कि 2024 तक पहुंचकर अमेरिका ने अपना सारा फलसफा बदल लिया है और वो अब बहरे अरब के आखिरी साहिल और बहरे ओकेनूस की आखिरी लहर तक हमारा साथ देगा। हमारे ये दोस्त भूल गए हैं। अब अमेरिकी वजीर खारजा से करे ना 1.5 घंटा बाद बाजवा, इमरान के दौर में 1.5 घंटा बाद करता था पोम्पियो से शिकायतें, चोलियां, चीफ होके। अब जरा करे ना एंटनी ब्लिंकन को फोन और वो उसको उठा ले। यानी ये तो छोड़े ना कहानियां, अभी कर ले बाजवा फोन एंटनी ब्लिंकन को। उन्होंने काम लेना था, काम लिया, टॉयलेट पेपर की तरह हर जगह पे मारा और फेंक दिया। कौन सा बाजवा, केड़ा बाजवा, जेड़े ना गांव मुंह है वो बाजवा। वो कहेंगे हमें क्या पता, बस खत्म। इमरान की हुकूमत गिरवानी थी और जो है ना वो खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी खत्म करानी थी, अपने पैरों पे खड़े होने की कोशिश खत्म करानी थी, 6% ग्रोथ को रोकना था, IMF का फिर गुलाम बनाना था, लोगों की फिर कमर तोड़नी थी, वो कर दिया। अब कौन सा बाजवा बुजलील होता फिर रहा है अब, और कोई कह रहा है अस्पताल में है। जी हमारे ये दोस्त भूल गए हैं, वो अमरीकी जो अपनी मां अपने बाप को भूल जाते हैं, वो बहरानों में इनका क्या साथ देंगे। 33% बच्चे, 33% उनको अपने बापों के नामों का पता है। 33% अमेरिका में 33% बच्चों को अपने बापों के नाम का पता है, बाकी कोई पता नहीं है। जो बाकी 67% है उनको कोई पता नहीं है वो कित्थों आए, कौन है। और उन्हीं 67 में से ज्यादातर फौजी हैं। अब डॉट कनेक्टिंग कर लें, अमेरिकी फौज दूसरे मुल्कों में क्या करती है, क्यों करती है, डॉट कनेक्टिंग करें। 67 वो लोग हैं जो फौज में भर्ती होते हैं। 33% को जो है ना वो बाप का नाम पता है। ये दोस्त होंगे किसी के।
امریکہ ڈوبتے سورجوں کی زمین ہے اور ڈوبتے سورجوں کے بیٹے ہمیشہ چڑھتے سورجوں کے دوست ہوتے ہیں، اور اس وقت ہمارے مہربانوں کا سورج ڈوب رہا ہے، مانے یا نہ مانے، نون لیگ کا، پیپلز پارٹی کا، اینڈ ڈوب رہا ہے۔ چنانچہ امریکہ کی وفاداری کا رخ بھی بدل جائے گا۔ بس 1-2 ہفتوں کی بات ہے، مہینوں کی بلکہ، اور اس کے بعد نیا کپ، نئی پلیٹ اور نیا گلاس ہوگا اور امریکی وزیر خارجہ ہوگا۔ یہ اسی طرح ہوتا ہے، یہ کرتے رہیں، جو مرضی ہے انہوں نے کرنا ہے کرتے رہیں، لیکن آخر پہ آپ نے بھی مطالبہ کرنا ہے، میں پھر مطالبہ کر رہا ہوں اور پھر ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ ٹیلی ویژن والے سیٹ، یہ مالکان، یہ اینکرز ذرا اپنے گھر کی کہانیاں اس طرح ٹی وی پہ بیان کریں کہ ان کی بیویوں کا سائیکل، ان کی بیٹیوں کا سائیکل، ان کی بہوؤں کا سائیکل، وہ کی کلب کیا ہوتا ہے، رات کو 12 بجے کے بعد اسلام آباد میں کیا ہوتا ہے، کون سی پارٹیاں ہوتی ہیں، لطف آ جائے، یقین کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کے رزقوں اور آپ لوگوں کے دسترخوانوں میں وسعت دے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔